पचास पचास बच्चों बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको अभी समझ नहीं है, तो 70-75 बच्चों में से 50 बच्चों ने तकरीर की, उनमें से 12 बच्चे मुंतखब हुए। और इस तरह यहाँ बयान कर देना बिला झिझक, ये बहुत बड़ी बात है। बहुत सारे मौलवी हो जाते हैं लेकिन यहाँ खड़े होने से वो चकराते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे जो देख में फारिग हुए हैं, वो जिस दिन जुमा होता है उस दिन घर से गिरा देते हैं, कहीं ऐसा ना हो मस्जिद में जो हुआ बैठा कर बयान करने के लिए। हाँ, तो ये अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ी नियामत है किताबत। अल्लाह तबारक व तआला इन बच्चों को अपने मुस्तकबिल के अंदर बेहतरीन किताबत से नवाजे और इनको वक्त का मुकर्रर बनाए। अल्लाह तबारक व तआला के अंदर सुनने ज़्यादा अमल करने की तौफीक नसीब फरमा, इन बच्चों को मज़ीद मेहनत करने की तौफीक नसीब फरमा और इनके असातिज़ा को इनका नसीब फरमाए और दीगर बच्चों को भी इनसे एहसास का शिकार होकर मेहनत करने की तौफीक नसीब फरमाए। माशाल्लाह हमने दौरान सुना है, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन और बच्चों ने जो दौरान सुनाया है बहुत ही अच्छा दौरान सुना माशाल्लाह। और हमको ज़्यादा बोलना चला नहीं आ रहा लेकिन हमने जितना सुना है बहुत अच्छा सुना है और बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। अल्लाह ताला इन बच्चों का कामयाब और ज़्यादा कहने से पहले हमने तौफीक नसीब फरमा। अस्सलाम वालेकुम। قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز مہمان الکرام اور عزیز طلبا، یہ ہمارے لیے بڑی سعادت اور خوش قسمتی کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے اس روح زمین کے تمام انسانوں میں سے میں اپنے علم کے لیے منتخب فرمایا ہے۔ روح زمین کے تمام انسانوں میں سے اللہ رب العزت نے ہم سب کو اپنے علم کے لیے منتخب فرمایا ہے۔ یہ ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے، ہمارے فیوچر کے لیے، ہماری نسلوں کے لیے بہت ہی بڑی خوش قسمتی اور سعادت مندی کی بات ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ جتنا دور کا زمانہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوگا اتنی ہی زیادہ جہالت عروج پر ہوگی۔ احادیث مبارکہ سے ثابت ہوتا ہے ہر آنے والا کل گزرے ہوئے سے بدترین ہوگا، ہر آنے والا کل گزرے ہوئے سے بدترین ہوگا۔ جتنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے دوری ہوتی چلی جائے گی حالات بگڑتے چلے جائیں گے۔ تو اس دور میں، اس جہالت کے دور میں اللہ رب العزت نے ہم سب کو اپنے علم کے لیے منتخب فرمایا ہے، یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے۔ اور حدیث میں ہے من یرید اللہ به خیر یفقه فی الدین او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ رب العزت جس کے ساتھ خیر کا، بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اسے دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں۔ اب آپ کے والدین کو جب دین کی سمجھ آئی انہیں ایسا لگا کہ واقعی دین تو یہی ہے، ضرورت کی چیز یہی ہے، تبھی اللہ رب العزت نے آپ کو یہاں جمع فرمایا ہے اور اپنے علم کے لیے قبول فرمایا ہے۔ علم ہی اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے، علم اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے۔ اور مشکات شریف کی حدیث ہے کہ جس چمڑے میں، جس باڈی میں قرآن ہوگا جہنم کی آگ اس کو ٹچ نہیں کر سکتی۔ کیوں؟ اگلی وجہ یہ ہے کہ قرآن اللہ کی مخلوق نہیں ہے، اللہ کی صفت ہے اور جہنم مخلوق ہے، اور مخلوق کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ صفت کو چھیڑے۔ تو ہمیں اس پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو اپنے کلام کے لیے، اپنے علم کے لیے منتخب فرمایا ہے اور دور جہاں کی سعادت کے لیے منتخب فرمایا ہے۔
इसकी मिसाल ऐसे समझ सकते हैं कि कोई आदमी सुनार के यहाँ जाए और कहे कि हमें सोने की अंगूठी बना दीजिए, और सुनार सोने की अंगूठी बना दे। अब सुनार सबसे पहले उसको कोचारे में करके, प्लास्टिक की डब्बी में करके, फिर मखमल के पर्स में करके, मिट्टी में करके तब देगा। अब हम उसको बड़े प्यार से, बड़ी एहतियात से लाएंगे और बड़ी ललचाई की निगाहों से देखेंगे, कसर रह जाएगी चुमने की तो वो भी करेंगे। अब आप बताइए कि इन सब चीजों में डब्बी, पोचारा, मखमल का पर्स, पिन्नी, अंगूठी, इन सब में कौन सी चीज कीमती है? जाहिर बात आप यही कहेंगे अंगूठी कीमती है। अब वो भी पिन्नी ही है तो जो सब्जियों में इस्तेमाल हो रही है, वो भी पिन्नी ही है जो कूड़े में इस्तेमाल हो रही है। इसी तरीके से पर्स कोई किसी चीज के लिए इस्तेमाल कर रहा, कोई किसी चीज के लिए इस्तेमाल कर रहा, डब्बी कोई किसी चीज में, लेकिन जो सोने के लिए मुंतखब हुई है जो चीजें, उनकी अहमियत दोबारा हो जाती है। जिस तरीके से सोने की अंगूठी की वजह से चाबी के अंदर तो, ताले के अंदर तो सभी चीजें रखेंगे, पर्स भी रखेंगे, डब्बी भी रखेंगे, अंगूठी भी रखेंगे, पिंडी भी रखेंगे, सभी बात हो रही है उसके साथ साथ। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस बॉडी में, जिस जिस्म में, जिस देही में, जिस चमड़े में अपना कलाम रखा है, जैसे उस सोने की अंगूठी को पर्स में रखा, उस पर्स की वजह से, उस अंगूठी की वजह से सबकी इज्जत हो रही थी। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है उस बॉडी को और जिस्म को परवान चढ़ाएंगे और इज्जतों से नवाजेंगे, और इज्जतों से नवाजेंगे। तो इसलिए हमें बार बार इस पर शुक्रगुजार हो जाना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हम सबको इस चीज के लिए मुंतखब फरमाया है, इस चीज के लिए मुंतखब फरमाया है। एक हदीस में है, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुहिब्बन औ मुस्तमीअन वला तकुन खामिस तहरी औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। भाई या तो तुम आलिम बन जाओ या मौलवी बन जाओ या इनसे मोहब्बत करने वाले बन जाओ, इनकी बातों को ध्यान से सुनने वाले बन जाओ, लेकिन पांचों की किस्म के मत बनना, यानी इनसे रुजू अदावत करने वाले मत बनना। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतनी सारी नियामतें, इतनी सारी फजीलतें जो बयान फरमाई हैं वो आप ही के लिए है बतौर खास। इनमें दीन के पढ़ने पढ़ाने में आदमी अगर खाली कुरान पढ़े, सादा पढ़े, रात भर सोएगा तब भी उसको जो है कि तहज्जुद का सवाब मिलेगा, दिन भर जो है कि उसको रोजे का सवाब मिलेगा, इसी तरीके से इल्म का मुजाकरा करेगा तो उस पर भी जो है कि उसे तस्बीह का सवाब मिलेगा। ये सारी की सारी चीजें क्यों? इसलिए कि आपका जो सिलसिला है, आपकी जो फजीलत है, आपका जो काम है वो इल्म नबुव्वत से और अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफत से मुत्तसिब है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफत से और इल्म नबुव्वत से मुत्तसिब होने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको परवाना दिया, आप ही की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस पूरे जमीन के निजाम को चलाया हुआ है। तो हमें इस पर शुक्र गुजार बनाना चाहिए। और हमने देखा, बड़े बड़े उलमा को भी देखा और दीगर तो है कि तंजीमों के लोगों और सरबराहों को भी देखा, ये बोलना बहुत बड़ी बात है और बोलने में सही बोलना बहुत बड़ी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें सुन करके और यहाँ मौजूद रह करके ये बात हमारे समझ में आई और हमें बहुत अच्छा लगा, बड़ी खुशी हुई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने के सभी तलबा और उलमा को देखे इससे मुतसिम फरमाए, और हम बात बात पेश करते हैं कि तलबा को जिन्होंने पेश किया खसूसा और उमूमन पूरी उम्मत मुस्लिमा के तलबा को और इनके वालदे को, इनका साथीदा को अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल फरमाए और दोनों जमानों तरक्की से नवाजे। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हमें मेरी खिदमत के लिए कबूल कर रहा है। देखो हमारे मुफ्ती साहब ने अल्लाह के शुक्र से बहुत कीमती बात आपके लिए बताई है और कोई कमी ना छोड़ी है। लेकिन चलो अजमत एहतराम मैं भी आपके सामने कुछ बात पेश करता हूँ। अल्लाह ने हमको ये वक्त दिया है, ये हमारे पास अमानत है, ये हमारी आपकी ज़िंदगी है, ये अमानत है। तालिबे इल्म, इल्म का तलाश करने वाला,
طالب علم کر رہا ہے طلبا طالب علم علم کا تلاش کرنے والا تمہاری فضیلت تمہاری برکت اتنی ہے کہ جب بچہ علم دین سیکھنے کے لیے نکلتا ہے تو فرشتے تک اس کے ذیب پر بچھاتے ہیں بھائی کوئی بڑا سے بڑا آدمی آ جائے ایم ایل اے ہو چاہے ایم پی ہو اور چاہے پردھان منتری ہو اس کے لیے گدے پانی تو بچھا دیں گے اور بڑھیا اسٹیج لگا دیں گے بڑھیا انتظام کر دیں گے اور بہترین کھانا بنائیں گے ناشتہ بڑھیا بنا دیں گے یہ سب کچھ ہو جائے گا اس کے لیے لیکن فرشتے اس کے نیچے اپنے پر نہیں جائیں فرشتے نہیں جائیں گا اور تمہاری اللہ نے فضیلت برتی کہ فرشتے تمہارے لیے پر بھی جائیں اور درندے درندے پرندے سمندر کی مچھلیاں جو ہیں وہ تمہارے لیے دعائیں مفید کرتی ہیں تو کتنا بڑا درجہ ہے تمہارا اور تمہارا یہ وجود سے مدرسہ قائم مدرسہ جو ہے مدرسہ یا یونیورسٹی یا مکتب کوئی بھی جگہ ہے وہ اصل نام اصل چیز بچوں ہی ہے بچے ہی ہیں اگر بچے نہ ہو تو استاد کیا کرے بھی بتاؤ وہ کیا درو دیوار کو پڑھائیں گے کوئی بات درو دیوار کو سکھائیں گے اور بچے ہیں طلبا ہیں لڑکے ہیں استاد نہیں ہے تو پھر وہ کس سے سیکھیں گے اور پڑھائیں گے تو بھائی یہ دونوں لازم ملزوم چیز ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ بھی دیکھو اپنے کوئی بھی جو کتاب پڑھنے کی ہے نورانی ہے قرآن پاک ہے اردو کی پہلی دوسری ہے یا اور کوئی فارسی عربی کے درجات کی کتاب ہے اپنی کتاب کا احترام ہونا چاہیے اپنی کتاب کی قدر قیمت ہونی چاہیے اس کی جو ہے بے عزتی بے احترامی نہ کریں قرآن پاک کی ادب قرآن پاک اللہ کا کلام بھی ہے اللہ کی کتاب بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کے سینے سے نکلی ہوئی ہے ساری کتابوں میں معزز اور محترم وہ قرآن پاک ہے اس کا احترام ہونا چاہیے کبھی بھی جو ہے اس کی بے عزتی اور بے احترامی نہ ہونی چاہیے اور اپنے وقت کو بیکار نہ کرنا چاہیے اللہ نے سمجھ بوجھ دی ہے بھائی آج تم بچے ہو طالب علم ہو پڑھ رہے ہو محنت کر رہے ہو من جدہ و جدہ غریبی کا مقولہ ہے جس نے کوشش کی اس نے پا لیا اب کسی بھی چیز میں آدمی محنت کر کے کوشش کر لے کسی بھی چیز میں چلے جاؤ کسی بھی چیز میں قدر اٹھاؤ میں بڑھئی ہے نا ایک لکڑی لکڑ میں اسی پڑھو ہے باقی کوئی قیمت نہ ہے اور وہاں نے لے کے لگایا اور اندر چھیلا ٹکڑی کے لیے کہیں اس سے جو ہے وہ پلنگ بنانا ہے کہیں کباڑ بنانا ہے کہیں کھڑکی بنانا ہے اور کہیں کوئی اور چیز بنا رہا ہے اب وہ لکڑی کی جو ہے وہ محنت ہو رہے تھے اس پہ محنت ہوئی ہے نا وہ محنت کی وجہ سے اس کی قیمت ہوئی وہی کباڑوں کی جوڑی تمہیں 10,000 کی ہے جو جا کے ریٹ کرو گے معلوم کرو گے قیمت کوئی 5,000 کی ہوتا ہے کا حالانکہ جو وہ لکڑی پڑی الگ اس کی کوئی پوچھ نہیں تو ایسے ہی بھائی اپنے وقت کی قدر قیمت سمجھو اور اپنے وقت کو بیکار مت کرو جتنا بھی پڑھا جائے پڑھنے میں الگ کوشش ہو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ پھر وہ تمہاری محنت اور کوشش آگے چل کے رنگ لائے رنگ لاتی ہے ہینا پتھر پہ گر جانے کے بعد رنگ لاتی ہے ہینا پتھر پہ گر جانے کے بعد صرف روح ہوتا ہے انسان ٹھوکر کھانے کے بعد اب تم کو ڈانٹ رکھنا پڑ رہی ہے کہ گنڈا لگ رہے ہیں کوئی گرا کر رہا ہے کوئی سارا گرم ہو رہا ہے کوئی پیٹ کر رہا ہے یہ تمہارے فائدے کے لیے ہے تمہاری تربیت کے لیے ہے کوئی مثال نہ کہ رحم اللہ رحیم میرے لکش میں کھڑا ہوئے کسی بھی استاد کو تم سے دشمنی نہیں ہے آپ حضرات سے پیار
प्यार है, मोहब्बत है, और वो कितना भी प्यार का है वो भी मोहब्बत का है, तो तुम्हारे फायदे के लिए धमकाया जा रहा है, गर्म गर्म ऐसा सब कुछ यहाँ सीखने के लिए। जो बच्चा इंशाल्लाह जब सारी बातों पर ध्यान करेगा, गौर फिक्र करेगा, अगर कमी सीखेगा, अपने पढ़ने में मेहनत करेगा, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसकी मेहनत को बेकार कर देंगे। वो कुछ न कुछ यहाँ से ले के जाएगा, कुछ न कुछ बन के निकले। तो बस यही एक मेरी तो आपसे दरखास्त है कि भाई अपने वक्त को बेकार मत करो, खाली टाइम में जब आराम करना है आराम करो, बिल आराम कर करो, और जब पढ़ाई लिखने में पढ़ना है तो पढ़ने में मेहनत करो, जितनी मेहनत करो, खेल कूद में तो ध्यान मत करो। तो इंशाल्लाह जब हम इन सब बातों पर ध्यान करेंगे, गौर फिक्र करेंगे, कैसे तौसीफ़ उसकी करूँ मैं जिसका कोई भी सानी नहीं है, मेरे सरकार की नात है ये, मेरे सरकार की नात है ये, दिल जलों की कहानी मेरे सरकार की नात है ये, दिल जलों की कहानी नहीं है। और बहुत प्यारा जी वो खसारे में होगा यकीन, रोज़े महशर में कल देख लेना, ओ खसारे में होगा यकीनन,